बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं अपने जो एडमिन्स हैं उनकी तस्वीरें दिखाना चाहूँगा, जो कि ग्रुप के अंदर बहुत एक्टिव हैं। वैसे हमारे 5 एडमिन्स हैं जो कि बहुत एक्टिव हैं, जिनमें शाहिद साहब जो कि टीचर भी हैं, उनका एक इंस्टीट्यूट भी है, वो उसमें टीचिंग भी करते हैं, यानी कि ट्रेडिंग सिखाते भी हैं। और उनका अगर नंबर चाहिए तो ज़रूर आप मुझसे रब्ता करें, मैं ज़रूर दूंगा। शाहिद साहब ग्रेट मैन एडमिन भी हैं, सिग्नल भी देते हैं, बहुत शानदार किस्म का वर्किंग उनकी होती है। उसके बाद आते हैं जनाब अली, लेकिन वो अपनी पिक्चर नहीं भेज सके, वो अपनी क्लास में थे तो वो पिक्चर मेरे पास उनकी मौजूद नहीं थी। इंशाल्लाह रोज़ाना किसी न किसी का तारुफ ज़रूर कराऊंगा। फिर हमारे आते हैं सनी साहब, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त हैं, हमारा पेशावर से उनका ताल्लुक़ है, ज़बरदस्त किस्म के इंसान हैं, ठीक है, बाबर ख़ान उनका नाम है। फिर हमारे आते हैं नकवी साहब, जो कि सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, बहुत शानदार किस्म के सिग्नल देते हैं। फिर एम अली, जिनकी तस्वीर आपको मैं बताता हूँ, जो ये तस्वीर है ये एम अली की है, और यानी जो उम्र में कम हैं वो एम अली हैं, और जो बड़े हैं वो सैफ़ी साहब हैं। सैफ़ी साहब कई ग्रुप्स में एडमिन हैं, उनकी बड़ी कदर है हमारे दिलों में। बहुत शानदार किस्म के सिग्नल्स, आप यकीन कीजिए कि मैं ख़ुद बड़ा हैरान हो जाता हूँ और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरे ग्रुप के अंदर इस किस्म के बेइंतहा माहिर लोग मौजूद हैं। एम अली बहुत तेज़ सिग्नल देने में, लेकिन बहुत कम्प्रीहेंसिव सिग्नल, शानदार सिग्नल, ठीक है। और बाकी आपका जो अंकल है वो तो बस इनके सिग्नल्स को देखकर यस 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 ही करता चला जाता है, और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म की वर्किंग हो रही है। मैं लगातार ग्रुप को वॉच कर रहा होता हूँ और देख रहा होता हूँ, और जहाँ पे ट्रेड बन रही होती है फौरी तौर पे देता हूँ। सुबह सबसे पहले हम अपने ग्रुप में अपने शेयर करते हैं कि हमें करना क्या है सारा दिन। जितनी लंबी वीडियो बनाता हूँ उससे कई गुना ज़्यादा उनको लेक्चर देता हूँ, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना के हिसाब से ज़बरदस्त मुनाफा कमाया जा रहा है। ये अली की और आपने जो सैफ़ी की है वो पिक्चर देख ली होगी। ग्रुप का नंबर मौजूद है, जो आना चाहे वो ज़रूर आए। आप पाकिस्तान का रेट के साथ साथ हम इंडिया का रेट भी ज़रूर देंगे, क्योंकि बहुत सारे इंडियंस भी हैं जो कि देखते हैं और मुझे व्हाट्सएप भी करते हैं कि भाई हमें अपने मुल्क का रेट बताया जाए। तो ठीक है, हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन हम अपने इंडियन जो साथी हैं उनका ज़रूर रिकॉर्ड करेंगे। पाकिस्तान में जो इस वक्त रेट चल रहा है वो 2,41,240 रुपये में 24 कैरेट का पर तोला ये बाइंग है ये। और इंडिया का जो है वो 71,800 यानी 71,800 रुपये 10 ग्राम का रेट है, ये बात जहन में रखिएगा। और इस वक्त जो मार्केट चल रही है वो 2324 यानी 2324 चल रही है इंटरनेशनल। मैंने ग्रुप को एक तो फंडामेंटल तो लाजमी मैं फॉलो करता हूँ, तो फंडामेंटल के टाइम इनको 5:30 बजे जो सेलिंग दिलवाई है अभी तक कई लोगों की कंटिन्यू है। बीच में सैफ़ी ने 30 पे वो तुड़वा कर डिसकंटिन्यू कराकर $6-7 का और फ़ायदा भी दिला दिया, और फिर वहाँ से दोबारा कंटिन्यू हो गई सेलिंग। तो ज़बरदस्त किस्म का काम हो रहा है, बहुत शानदार किस्म का हमारे ग्रुप में काम हो रहा है। अल्लाह का बड़ा करम है, और हम बहुत ही ज़्यादा खुश हैं इस वजह से कि वैसे जितने भी बच्चे मुझे हेल्प के लिए फ़ोन करते हैं या मुझे मैसेज करते हैं, मैं उनको भी मैसेज उसका जवाब देता हूँ। सिल्वर की आज कोई ट्रेड नहीं ली गई है। ऑयल में हमने 2 दफ़ा फ़ायदा उठाया है, 81.30 से भी हमने लिया था सेलिंग, और फिर 81.20 से भी एक दफ़ा सेलिंग लेके छोटा छोटा हमने फ़ायदा उठाया है। सिल्वर 29.60 पे चल रहा है, और पाकिस्तान में इसका रेट 2865 है, जबकि ऑयल 81.13 पे इस वक्त मौजूद है। ट्रेडिंग बहुत ईजी है। ट्रेडिंग में जो सबसे मेन असूल है वो है सब्र,
آپ کا زون جب تک نہیں آتا، آپ کا جب تک کہ ٹارگٹ نہیں آتا، آپ بھائی ٹریڈ میں نہ بیٹھیں۔ ایک پروگرام بنا کے ہم چلتے ہیں۔ ہم آج پروگرام میں نے آپ کو بتایا تھا صبح کہ آپ صبح کی ویڈیو دیکھ لیا کریں، اگر آپ کو شام کی ویڈیو میں کوئی جھول نظر آئے تو صبح کی دیکھ لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کے لیے کتنی مفید ویڈیو ہے، اس لیے سبسکرائب بھی کر لیجئے گا اور لائک بھی کر دیجئے گا، شیئر بھی کر دیا کریں۔ تو آگے جو فزیکل گولڈ والے ہیں ان کو میں پہلے بتا دوں کہ دیکھیں آج بڑا اچھا موقع تھا، 42 سے اوپر تھی مارکیٹ، اور آپ نے اگر وہ ضائع کیا ہے جو کہ نکلنا چاہتے تھے تو ان کو میں نے کہا بھی، ایک بچی کا شام کو، صبح اس نے مشورہ لیا اور شام کو آ رہا ہے میسج کہ اب بتائیں جی میں کیا کروں، تو میں نے کہا بچے میں اب کیا کروں۔ تو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ہمارے بچے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، اپنے آپ کو سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ اسی طرح ایک بچہ سلور میں پھنسا ہوا ہے تو میں نے اس کو کہا کہ آپ اپنے سلور کی ٹریڈنگ کریں یار، گھر میں نہیں رکھیں۔ اس طرح کے لوگ اصل میں پھنستا کون ہے؟ وہ لوگ جو کہ گھر میں رکھتے ہیں اور پھر ان کو ضرورت بھی ہوتی ہے پیسوں کی، وہ ان پیسوں سے خریداری کر لیتے ہیں جس کی ان کو ضرورت ہے، تو لہٰذا وہ بڑی اپنے آپ کو لاس میں لے جاتے ہیں اور بڑا مشکل ہو جاتا ہے ان کو سنبھالنا۔ تو اس لیے پہلی تو میری جو بات ہے وہ اس کو سمجھیے گا کہ اب گولڈ نے نیچے کا سرا پکڑا ہے دوبارہ، تو 20s میں آ گئی ہے۔ آج اگر اس جگہ پہ ہو جاتی ہے کلوزنگ اور یا اس سے نیچے ہوتی ہے تو بھائی پھر آپ سمجھیں کہ یہ 22 کے اندر داخل ہو رہی ہے۔ تو اس لحاظ سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیے گا، اور انشاءاللہ پیر کو جو ہے وہ مارکیٹ اس کے بعد کھلے گی۔ فی الحال بائنگ کی طرف میں نہیں دیکھ رہا، اگر بائنگ کی طرف دیکھوں گا بھی تو میں 24 کے قریب جا کے 12 اور 14 کے قریب جا کے بائنگ کی طرف دیکھوں گا۔ سیلنگ تو چل رہی ہے، جب تک چلے گی۔ فنڈامنٹلز کے بعد بھی 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے میں کسی قسم کا کوئی ٹیکنیکل انالیسس کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہوں۔ اسی کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو ایک نصیحت میں اور کروں گا کہ گولڈ کو جو بھی خریدنا چاہے، اگر وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اگر وہ مارکیٹ کے اندر موجود نہیں ہیں، تو وہ جو ہے ان پیسوں سے خریدیں جو کہ ان کے پاس بالکل فالتو ہو، اسے انویسٹ کر رہے ہیں۔ انویسٹمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو ویٹ فار دا پروفٹ۔ اگر پروفٹ نہیں ہو رہا تو آپ ویٹ کر سکیں، اس کو ہولڈ کر سکیں، لیکن اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہولڈ کر نہیں سکتے اور پھر پریشان ہو کر کہتے ہیں کہ بھائی ہم کیا کریں، ہمارے لیے ہماری مجبوری ہے، ہمیں نکلنا ہے۔ تو یہ چیزیں بڑی مشکل ہو جاتی ہیں ایک آپ کو استاد کو، یا ایک جیسے ہمارے جیسے بندے، ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا بہت سا خیال کیجیے گا، گروپ میں آنا ہو تو ضرور آئیے گا، اور اپنا خیال زیادہ سے زیادہ کیجیے گا۔ ٹریڈنگ کو ایزی اس طرح بنا سکتے ہیں کہ آپ ایسے لگائیں اور جہاں پہ آپ کا ٹارگٹ ہے وہاں تک ویٹ کریں، اور ویٹ کرنے کے بعد ہی اپنے ٹارگٹ پہ انٹری بھی لیں اور اپنے ٹارگٹ پہ جو ہے وہ ایگزٹ بھی کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔